बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर महबूब अली सुबज़ई और आप देख रहे हैं नया प्रोग्राम। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत के हवाले से बात करें, पाकिस्तान के रोज़गार से बात करें, पाकिस्तान की मईशत के हवाले से बात करें या पाकिस्तान के अदलिया के हवाले से बात करें तो हर जगह पर रोज़ाना आपको नए नए खबरें मिलती है। बल्कि अब तो पाकिस्तान के सियासत के अलावा जो दीगर इदारे हैं वहाँ पर भी सियासत कह ली जा रही है। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान के एक अहम अदालत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 7 जजेस ने एक ख़त लिखा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को, पाकिस्तान की चीफ जस्टिस को, जिसमें इस खदशे का इजहार किया गया है कि इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है जस्टिस आमिर फ़ारूक, अगर उनको सुप्रीम कोर्ट में एलिवेट किया जाता है तो उसके बाद मुमकिन तौर पर लाहौर हाई कोर्ट से एक नए जज को लाया जा रहा है और जिसके बाद उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस मुतय्यन किया जा सकता है। तो इससे पहले कि ये कोई फैसला तो अभी तक सामने नहीं आया है, लेकिन उससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने एक ख़त लिखा है। अगर हम उस खत की मंदरजात आपके साथ शेयर करें सबसे पहले, तो उसके बाद उस पर तबसरा भी करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी खत लिखा है। खत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लिए दूसरे हाई कोर्ट से जज लाने की इतलात पर लिखा गया है। ज़राए के कहने के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 7 जजेस ने खत लिखा है, जिसमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस सदार इसाक, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज और जस्टिस बाबर सत्तार शामिल है। खत पर 7 जजेस के नाम लिखे हैं, लेकिन 5 जजेस के दस्तखत मौजूद है। ज़राए ने बताया कि खत में जस्टिस म्यागुल हसन औरंगजेब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर के नाम के सामने जो है वो दस्तखत मौजूद नहीं है, ताहम उनके नाम ज़रूर लिखे गए हैं। खत में कहा गया है कि दूसरे हाई कोर्ट से जज न लाया जाए और न चीफ जस्टिस जो है वो बनाया जाए और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ही 3 सीनियर तरीन जजेस में से चीफ जस्टिस जो है वो बनाया जाए। नाज़रीन, जैसे आप सबको पता है कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद एक नया बेंच जो है वो भी वजूद में आया है, यानी आईनी बेंच। और अब बज़ाहिर तो यूँ लगता है कि शायद आईनी बेंच के साथ जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से भी ज़्यादा इख्तियारात मौजूद है। जब 26वीं तरमीम को मंजूर किया गया तो इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर तरीन 2 जजेस थे, यानी खासतौर पर जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब, उनके तरफ से इस पर शदीद एतराज़ किया गया। उनका मौक़िफ़ ये था कि जिस तरह मुख्तलिफ दरख्वास्त गुजार जो थे वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम है तो ये आइन से मुतसादिम है, इसलिए इन दोनों का मुतालिबा ये था कि एक फुल कोर्ट जो है वो बनाया जाए, उनके सामने ये 26वीं आईनी तरमीम रखी जाए। लेकिन जो मौजूदा चीफ जस्टिस है जस्टिस यहया अफरीदी, उन्होंने इस बात से इनकार कर दिया और फिर जो चंद दरखास्तें सामने आई थी तो फिर उनको आईनी बेंच के सामने जो है वो लगा दिया गया था। ताहम अभी तक ये मामला जो है ये पूरी तौर पर सेटल नहीं हुआ है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस की जानिब से एक नया खत सामने आया है। माजी में भी इन जजेस की तरफ से जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायदी साहब को एक खत लिखा गया था, जिसमें ये अर्जी बयान की गई थी कि इंटेलिजेंस एजेंसीज के कुछ लोग जो है उन पर दबाव डालते हैं, उनके फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश करते हैं। लेकिन उन्होंने खत जरूर लिखा, लेकिन बाद में इस हवाले से न कोई प्रॉपर इंक्वायरी हुई और न उसका कोई फैसला किया गया। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान की जानिब से एक नया खत जो है ये भी सामने आया है, जिसका खत में मजीद कहना है कि दूसरे हाई कोर्ट से जज लाने के लिए बामाना मुशावरत जरूरी है। दूसरे हाई कोर्ट से जज लाने के लिए वजूहात देना भी जरूरी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के निस्बत लाहौर हाई कोर्ट में ज़ेर इल्तिवा केसेस जो है वो 2 लाख है। गोया ये कहा गया है कि इस वक्त चूंकि लाहौर हाई कोर्ट पर बर्डन ज्यादा है तो इसके बजाय कि लाहौर हाई कोर्ट से नया जज लाया जाए और फिर बाद में उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस जो है वो मुतय्यन किया जाए, तो बेहतर ये होगा कि उनको लाहौर में रहने दें, क्योंकि इस वक्त लाहौर में जो केसेस का इल्तिवा है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी कहीं ज़्यादा है। तो दूसरे मानों में वो यही कहना चाहते हैं कि जजेस की ज़रूरत जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में ज़्यादा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुकाबले में। जिसका खत में कहना है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जज सीनियरिटी कैसे तब्दील हो सकती है। मीडिया में लाहौर हाई कोर्ट से जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाने की खबरें रिपोर्ट हुई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज ने खत में कहा है कि बार एसोसिएशन की जानिब से कहा गया है कि लाहौर हाई कोर्ट से एक जज को ट्रांसफर किया जाना है। ट्रांसफर किए गए जज को फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस के तौर पर ज़ेर गौर लाया जाएगा। सिंध हाई कोर्ट से भी एक जज के इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तबादले की तजवीज़ ज़ेर गौर होने की इतलात है।
ساتھ میں یہ کہا گیا ہے ناظرین کے خط کے متن میں مزید کہا گیا ہے کہ ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹ تبادلے کا عمل آئین کے آرٹیکل 200 کے تحت ہوتا ہے. ہم زور دیتے ہیں کہ صدر کو ججز کے ٹرانسفر کی ایڈوائز نہ دیں. 26ویں آئینی ترمیم میں قانون سازوں نے مستقل تبادلے کی اجازت نہیں دی. ججز کے تبادلے سے متعلق آئین کے آرٹیکل 200 میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی ہے. ٹرانسفر ہونے والے ججز کو آئین کے آرٹیکل 194 کے تحت نیا حلف جو ہے وہ بھی اٹھانا ہوگا. دوسرے معنی میں اگر ناظرین ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر وہ ایک جج جو ہے وہ دوسری عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ میں اگر وہ آتا بھی ہے اور اگر وہ فریش حلف اٹھاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی سینیارٹی بھی متاثر ہو سکتی ہے. یعنی وہ موجودہ ججز کے لاٹ میں سب سے جونیئر ترین جج جو ہے وہ پھر اس کے بعد ہوگا. تاہم اس حوالے سے حکومت کی جانب سے جو کہا جاتا ہے کہ اگر جج ٹرانسفر ہوتا ہے تو اس کے لیے نیا حلف لینا جو ہے وہ ضروری نہیں ہے. خط میں کہا گیا کہ جب چیف جسٹس بنانے کے لیے ججز کے ایسے تبادلوں کی اجازت دی گئی تو آئین اور عدلیہ کی آزادی کے لیے تباہ کن ہوگا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں خالی اسلامیوں کو تبادلے کا جواز نہیں بنایا جا سکتا. لاہور ہائی کورٹ میں 60 ججز کی سیٹیں ہیں اور صرف 35 ججز کام کر رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں 12 ججز کی سیٹیں ہیں اور 10 ججز کام کر رہے ہیں جو کہ 83.33% بنتا ہے. اور لاہور ہائی کورٹ میں ججز کی تعداد سیٹوں کے مقابلوں میں صرف 58.33% ہے. ظاہر طور پر ججز کی جانب سے صدر پاکستان کو بھی خط کی کاپی بھجوائی گئی ہے. تو ناظرین ایک نیا مسئلہ پاکستان میں اس وقت سامنے آیا ہے اور اب ذرائع اس بات کو بھی کنفرم کر رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے بھی اب ججز کی مکمل حمایت کا اعلان کیا گیا ہے اور ان کی جانب سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ اگر اور کسی اور ہائی کورٹ سے اگر کسی جج کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کا تبادلہ کیا جاتا ہے یا اس کو چیف جسٹس بنایا جاتا ہے تو اس حوالے سے بھرپور مہم چلائی جائے گی, مزاحمتی مہم چلائی جائے گی اور اس حوالے سے بھرپور مزاحمت بھی کی جائے گی. ساتھ میں ناظرین یہ خبر آ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے جانب سے بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز جج یعنی پاکستان کے اس وقت چیف جسٹس جو ہے جسٹس افریدی ان کو بھی ایک خط لکھا گیا ہے جس میں کچھ دیگر باتوں کا بھی ذکر کیا گیا ہے. ساتھ میں آئین کے بالادستی کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے اور ان کی جانب سے یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ حکومت جو ہے ان کو بار بار کہا گیا ہے لیکن وہ کوئی جوڈیشل کمیشن بنانے پر تیار نہیں ہے. تو ایک تو حکومت کو مجبور کیا جائے کہ جوڈیشل کمیشن جو ہے وہ بنائے. ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اس وقت اگر ملک میں ججز کے تبادلے کے حوالے سے کوئی غیر قانونی اقدامات اٹھائے جاتے ہیں تو ان پر بھی انہوں نے اپنے کنسرن شو کیے ہے. تو ناظرین یہ مان ہے لیکن بظاہر لگتا یوں ہے کہ شاید حکومت نے اب یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ جس طرح 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جس طرح انہوں نے ایک آئینی بینچ جو ہے بنایا ہے جس کو حکومت میں ایج حاصل ہے اور زیادہ تر وہ ججز اس میں شامل ہے جو کہ زیادہ تر حکومت کی ہمنوا ہے یا حکومت کو سپورٹ کرتی ہے. لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ میں اگر جسٹس عامر فاروق چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد جن ججز نے یعنی سابق چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فیض صاحب کو خط لکھا تھا تو ان کی میجورٹی ہو جائے گی یا اسلام آباد ہائی کورٹ ان کے ہاتھوں میں زیادہ جائے گا. اس لیے حکومت اپنے لیے بھی ایک خوف اور ڈر جو ہے وہ محسوس کر رہی ہے. اس لیے حکومت چاہتی ہے کہ ہر حالت میں کسی دوسرے کورٹ سے کسی دوسرے ہائی کورٹ سے جو ہے وہ ایک جج لایا جائے اور ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کا چیف جسٹس تعینات کیا جائے تاکہ مستقبل میں ان کے لیے کوئی مشکلات نہ ہو. آگے پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی یوسف بھائی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.